बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। वो दिन जिसका खदशा था, वो दिन जिसका ख़तरा था, और जिस हवाले से इमरान खान कहा करते थे कि हम पर ये वक्त आ जाना है, आज यूं लग रहा है कि वो फैसला कुन दिन आ चुका है। इमरान खान का कहा 100% सच साबित होने जा रहा है और पाकिस्तान की 75 साला तारीख इस वक्त ख़तरे में पड़ चुकी है, क्योंकि सब नज़रें मोहम्मद बिन सलमान और मोहम्मद बिन जैद पर हैं। ये एक बड़ी एक्सक्लूसिव खबर है जो मैंने आपके सामने रखनी है, और इसमें पाकिस्तान की मईशत जिस तरह हिचकोले खा रही है, पाकिस्तान की इकोनॉमिक सिचुएशन जितनी ख़राब हो चुकी है, उसकी मिसाल 75 साला हिस्ट्री के अंदर नहीं मिलती। लेकिन इस सब के अंदर मामला इतना सादा नहीं है। दो तीन चीज़ें थीं। इमरान खान की गवर्नमेंट गिराने के पीछे जो नुक्ता अवाम के सामने रखा गया वो यही है कि एक जानिब महंगाई का जिन बेकाबू है, दूसरी जानिब इमरान खान मईशत का बेड़ा गर्क कर रहा है, और इमरान खान ने इंटरनेशनली पाकिस्तान को तबाह व बर्बाद कर दिया है। पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को इमरान खान ने नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचाया है। इसलिए जनरल बाजवा भी इमरान खान को एक थ्रेट समझ रहे थे पाकिस्तान के लिए। अपेरेंटली यही कहानी सुनाई जाती है ना, यही मंजन बेचा जाता है। लेकिन तीन चार चीज़ें हमने देखी। हमने एक जानिब ये देखा कि इस हुकूमत ने आकर पिछले एक साल में जो कुछ किया और महंगाई को जहां तक पहुंचाया, मुझे नहीं लगता कि आपके सामने वो फिगर्स भी रखने पड़ेंगे। हर बंदा इस वक्त सफ़र कर रहा है, जिस मर्जी क्लास से वो हो। अमीर भी सफ़र कर रहा है और गरीब भी, और गरीब तो बहुत बुरे हालात के अंदर है और बहुत ज़्यादा उसकी ज़िंदगी जो है वो इफ़ेक्ट हुई है। वहीं दूसरी जानिब आप देखें कि मईशत के साथ जो हुआ वो भी आपके सामने है। पाकिस्तान की मईशत इस वक्त ऐसे दहाने पर है कि किसी भी वक्त हम डिफ़ॉल्ट कर जाएं। आप देखें कि इसके साथ साथ आलमी सतह पर जो ताल्लुकात हैं उनमें आपने देख लिया कि चीन ने सुरखरू किया इमरान खान को, सऊदीया, यूएई, ये इन सारे के सारे ममालिक ने, और इस इम्पोर्टेड हुकूमत की मदद करने के लिए इस वक्त कोई तैयार नहीं है। अगर तो हम इनकी थ्योरी को मान जाएं कि इमरान खान ने इन ममालिक के साथ ताल्लुकात ख़राब किए थे और अब बड़ी रीजनेबल गवर्नमेंट आ चुकी है, फिर तो इमरान खान के दौर में उनका इमरान खान को बेल आउट करना नहीं बनता था, और इस दौर में इनको बेल आउट करना बनता था। अलबत्ता सिचुएशन इससे बिल्कुल उलट है। इमरान खान के दौर में पाकिस्तान को बेल आउट पैकेजेस भी मिल जाते थे, पाकिस्तान बराबरी की सतह पर ताल्लुकात भी इस्तेवार कर लिया करता था। लेकिन अब हम बेगर्स भी हैं और हम चूजर्स भी नहीं हैं, और हमारी इज्जत भी कोई नहीं है और कोई हमारी मदद भी नहीं कर रहा। अब शहबाज शरीफ का कहना है कि हमने IMF की तमाम सख्त शराइत मान ली हैं। नॉर्मली IMF पाकिस्तान से वो गारंटीज भी मांग रहा है जो आज तक IMF ने अपनी हिस्ट्री में किसी से नहीं मांगी। यानी IMF का जो अपना एक निज़ाम है उसमें यह होता है कि स्टाफ लेवल एक रेमेंट होता है, हो जाता है उसमें इतनी ज़्यादा कोई गारंटीज की इतनी ज़्यादा उनको इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं होती। अब IMF ने स्टाफ लेवल एग्रीमेंट जो 9वां जायजा था उसके लिए भी पाकिस्तान के साथ साइन करने से पहले पाकिस्तान को उन्होंने तिगनी का नाच नचाया है। वो इसहाक डार जो शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में बड़के मारता था, जिससे डॉलर ने डरना था, जो इस बात पर बड़ा फख्र करता था कि देखें अभी तो मेरे आने का ऐलान हुआ तो डॉलर नीचे आ गया। डॉलर ने उसके बाद जो हमारे साथ किया, और डार्क इकोनॉमिक्स पाकिस्तान के लिए डार्क इकोनॉमिक्स में जिस तरह कन्वर्ट हुई वो आपके सामने, और पाकिस्तान को इंतहाई सियाह तरीन दौर में इसहाक डार ने धकेल दिया। ये कहते थे कि IMF तो मेरे बाएं हाथ का खेल है, मैंने ये कर देना है, मैंने वो कर देना है। IMF किस खेत की मूली है, मैंने इनके साथ मुज़ाकरात कर लेने हैं। अब उसी IMF ने पहले तो आपको तिगनी का नाच नचाया, उसी IMF ने आपको सारी शराइत मानने पर मजबूर किया, और अब वही IMF आपसे ये कह रहा है कि आपके दोस्त ममालिक आपके साथ जो कमिटमेंट करते हैं, आप पहले उनसे कंफर्म कराएं कि आप अपनी कमिटमेंट्स पूरी करेंगे या नहीं, फिर हम आपके साथ डील करेंगे। और इस चीज का अब इतराफ हो रहा है। इमरान खान ने पहले ही कहा था कि यह हुकूमत पाकिस्तान के लिए एक इकोनॉमिक हिटमैन के तौर पर आ रही है और पाकिस्तान की इकोनॉमी को धचका पहुंचाकर पाकिस्तान की सालमियत तक खतरे में पड़ सकती है। अब हमारे दोस्त ममालिक सऊदी अरब हों या UAE हमारे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन जब पाकिस्तान की मईशत का पूरा आप कह लेंगे पाकिस्तान की गर्दन पर उनका हाथ होगा, या वो चिड़िया जिसमें जान होती है किसी की,
پاکستان کی معیشت کی چڑیا ان کے ہاتھ میں ہوگی، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ ہم ان کے مفادات کا تحفظ کیے بغیر کوئی اور راستہ چن سکیں گے؟ ہمارے پاس ایک بند گلی ہوگی انٹرنیشنلی بھی، اور ہمارے پاس آپشن محدود ہو جاتے ہیں۔ ہمارے وزیر اعظم نے اب اعتراف کیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ وہ کمٹمنٹس جو دوسرے ممالک نے ہم سے کی ہوئی تھیں اس کی شورٹی آئی ایم ایف ہم سے مانگ رہا ہے، اور اس 1.1 بلین کے پیچھے ہمارا پورا ملک ناچ رہا ہے۔ نومبر سے یہ پیمنٹ ہولڈ پر ہے، یہ ایک بیل آؤٹ پیکیج ہے 2019 کا جو 6.5 بلین ڈالر کا ہے، اس کی پیمنٹ کی ایک قسط ہمیں نہیں مل رہی، اور پاکستان کے لیے یہ پیمنٹ بہت اہم ہے تاکہ پاکستان کے جو سینٹرل بینک ریزروز ہیں وہ سیف ہو سکیں۔ اس وقت 4 ہفتوں کی امپورٹ کے لیے یہ ریزرو صرف ہیں۔ یہ ہمارے حالات ہیں۔ اب پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچنے کے لیے یہ قسط ضروری ہے۔ اب شہباز شریف پارلیمنٹ کو بتا رہے ہیں کہ ہمیں آئی ایم ایف کی طرف سے بتایا جا رہا ہے، اور اگر اللہ نے چاہا تو ہم یہ کمٹمنٹ فرینڈلی ممالک کے ذریعے پوری کر لیں گے۔ سعودی عرب، چائنا اور یو اے ای نے پاکستان کے ساتھ کمٹمنٹس کی ہوئی ہیں، انہوں نے ہمیں یقین دہانی کرائی ہے کہ وہ بیلنس کریں گے۔ اب آئی ایم ایف یہ کہہ رہا ہے کہ آپ پہلے وہ کمٹمنٹس فلفل کریں، جبکہ فرینڈلی ممالک یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اب ایزی منی نہیں ملے گی۔ ویسے انٹرنیشنل کمیونٹی اور ساری بیل آؤٹ پیکیجز اس لیے رکے ہوئے ہیں کہ آئی ایم ایف کا پروگرام بحال ہو، اور آئی ایم ایف کا پروگرام بحال کب ہوگا؟ یہ ایسے ہی ہے جیسے ایک گریجویٹ ہو۔ ظاہر ہے پاکستان میں سارے پڑھے لکھوں کو نوکریاں تو نہیں ملتی، اس میں ایک لطیفہ بنا ہوا ہے کہ نوکری کے لیے ایکسپیرینس چاہیے، لیکن ایکسپیرینس کے لیے بھی تو نوکری چاہیے۔ تو بالکل یہی صورتحال ہے۔ اب اس وقت ایک عجیب سی صورتحال ہے، اور آئی ایم ایف کے جو ریپریزنٹیٹیو ہیں پاکستان میں، انہوں نے کہا ہے کہ شہباز شریف نے فیول کے حوالے سے جو ایک سکیم متعارف کروائی، آپ کو پتہ ہے جس میں یہ تھا کہ امیر کو مہنگا اور غریب کو سستا پٹرول دیں گے، 50 روپے سستا دیں گے، اور اس میں اتنے سی سی کی کار ہوگی تو ہم اس طرح کریں گے، ورنہ امیر شمار کر کے ہم انہیں مہنگا جو ہے وہ پٹرول دیں گے۔ تو آئی ایم ایف کہہ رہا ہے کہ انہوں نے اس پر بھی ہمیں کنسلٹ نہیں کیا۔ آئی ایم ایف کا کہنا ہے کہ آپ ہمیں یہ پوری سکیم سمجھائیں کہ آپ یہ کیسے کر سکتے ہیں، ہم آپ کو پھر لون دیں گے۔ اب شہباز شریف نے جو اس وقت ایک بہت بڑا انکشاف کیا ہے کہ ہمیں اب کچھ نہیں مل رہا اور ہمارے ساتھ اب کوئی بھی ملک تعاون کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، تو آئی ایم ایف سے ایگریمنٹ تبھی سائن ہوگا جب ریاض یعنی سعودی عرب اور ابو ظبی یعنی یو اے ای یہ دونوں فائنینشیل سپورٹ کو کنفرم کریں گے، اور جو ایس ایل اے ہے یعنی سٹاف لیول ایگریمنٹ، وہ ان کی یقین دہانی کے بعد ہی اب سائن ہو سکے گا۔ مطلب یہ ایک نئی شرط آ چکی ہے۔ ویسے حکومت اس آئی ایم ایف پروگرام کو اپنے پولیٹیکل گین کے لیے بھی یوز کرتی رہی ہے۔ کچھ دن پہلے انہوں نے تاثر دینے کی کوشش کی کہ الیکشن اس لیے نہیں ہو پائیں گے کیونکہ آئی ایم ایف کی ڈیل چل رہی ہے، تو اس میں آئی ایم ایف نے بڑا سخت رد عمل دیا، سٹیٹمنٹ دی کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، آئی ایم ایف نے ایسا کچھ نہیں کہا۔ آپ دیکھ لیں کہ 50 ارب کا مفت آٹا، اور آٹے پر جو عوام کے ساتھ ہو رہا ہے، دھکے پڑ رہے ہیں اور جس طرح کی چیزیں ہو رہی ہیں، کئی لوگ مارے گئے ہیں، وہ آپ کے سامنے ہے۔ بجلی کا بل ہر بندے کے گھر پہنچ جاتا ہے، تو آٹا کیوں لوگوں کے گھر میں نہیں پہنچ سکتا؟ تو اس کے لیے ایک پیکیج دیا جا سکتا ہے، یعنی انہوں نے 50 ارب کا ایک پیکیج دیا ہے۔ لیپ ٹاپ کے لیے 10 ارب کی سکیم تیار ہے، لیکن 20 ارب میں الیکشن یہ نہیں کروا سکتے۔ تو اس حکومت کی بدنیتی ہر طرح سے واضح ہے۔ سچویشن یہ بن چکی ہے کہ پاکستان کے پاس سعودی عرب اور یو اے ای کے علاوہ اور کوئی آپشن نہیں ہے۔ مطلب اگر وہ ہمیں کمٹمنٹس نہیں دیتے تو ہم معاشی طور پر ڈیفالٹ کر جائیں گے۔ تو یہ اس وقت کی صورتحال ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔